अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे मुल्क की सैर पर जिसने तरक्की की एक मुनफरिद दास्तान रकम की है। ये वो मुल्क है जहाँ के लोग सख्त मेहनत करते हैं, सफाई का जुनून रखते हैं और दुनिया के अमीर तरीन अफराद में शुमार होते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सिंगापुर की। इस वीडियो में हम सिंगापुर के शानदार मुकामात, हैरान कुन कवानीन और इसकी इक्तिसादी कामयाबियों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सिंगापुर के शानदार सफर को। सिंगापुर, जिसका मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर है, जनूब मशरकी एशिया में वाक़े एक छोटा सा मगर इंतहाई तरक्की याफ्ता मुल्क है। ये मुल्क किसी ज़माने में एक मामूली मच्छरों का गांव था, लेकिन आज ये दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शामिल है। सिंगापुर का कुल रकबा 734 मुरब्बा किलोमीटर है, जो पाकिस्तान और इंडिया के किसी भी शहर से छोटा है। ये मुल्क एक दिन में भी देखा जा सकता है, लेकिन इसकी खूबसूरती आपको कई दिन तक मशहूर कर देगी। सिंगापुर की कुल आबादी तकरीबन 60 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। यहाँ 4 सरकारी ज़ुबानें बोली जाती हैं: इंग्लिश, चाइनीज़, मलाई और तमिल। इंग्लिश यहाँ की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ज़ुबान है और यही तालीमी अदारों और कारोबारी मामलात में भी इस्तेमाल की जाती है। सिंगापुर में इंडियन कम्युनिटी की तादाद काफ़ी ज़्यादा है, जो कुल आबादी का तकरीबन 9% है। इंडियन अफराद की तादाद तकरीबन 4 लाख है, जिसकी वजह से इसे मिनी इंडिया भी कहा जाता है। पाकिस्तानियों की तादाद तकरीबन 10,000 के करीब है, जो यहाँ मेहनती जिंदगी गुजार रहे हैं और काफ़ी पैसा कमा रहे हैं। दोस्तों, सिंगापुर के लोगों को सफाई का बेहद जुनून है। आपको यहाँ कहीं भी कचरा या गंदगी नजर नहीं आएगी। हुकूमत ने सफाई के हवाले से सख्त कवानीन नाफिज किए हैं और अगर कोई शख्स अवामी जगह पर कचरा फेंकता है तो उसे भारी जुर्माना अदा करना पड़ता है। यही वजह है कि सफाई के मामले में शायद ही कोई मुल्क सिंगापुर से आगे हो। सिंगापुर की मैशत दुनिया की मजबूत तरीन मैशतों में से एक है। यहाँ के लोग सख्त मेहनत करते हैं और ज्यादातर अफराद कारोबारी जहन रखते हैं। हैरत की बात यह है कि हर छठा फर्द मिलियनियर है, यानी सिंगापुर दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में से एक है। यहाँ की औसत सालाना आमदनी तकरीबन $72,000 यानी पाकिस्तानी 2 करोड़ रुपए है, जो दुनिया में सबसे ज्यादा है। यही वजह है कि यहाँ के लोग इंतहाई खुशहाल जिंदगी गुजारते हैं। सिंगापुर का शुमार दुनिया के सबसे ज्यादा देखे जाने वाले ममालिक में होता है। हर साल लाखों सयाह यहाँ आते हैं। इसकी खूबसूरती का अंदाजा लगाने के लिए ये जान ले कि यहाँ का चिंगी एयरपोर्ट दुनिया के सबसे खूबसूरत एयरपोर्ट्स में पहले नंबर पर आता है। ये एयरपोर्ट एक मुकम्मल सियाहती मुकाम की तरफ बनाया गया है, जहां आपको खूबसूरत बागात, शॉपिंग मॉल्स और दुनिया की सबसे बड़ी अंदरूनी आबशार देखने को मिलेगी। सिंगापुर के कवानीन बहुत सख्त हैं और यही इसकी तरक्की की बड़ी वजह है। यहाँ के लोगों को कवानीन की पाबंदी करना सिखाया जाता है, चाहे वो ट्रैफिक का निज़ाम हो, सफाई हो या अवामी नज़्म व ज़ब्त। हर शख्स अपने काम को मुकम्मल जिम्मेदारी से अंजाम देता है और यही नज़्म व ज़ब्त इस मुल्क को तरक्की की बुलंदियों पर ले गया है। सिंगापुर के लोगों का IQ लेवल दुनिया में सबसे ज्यादा माना जाता है। यहाँ की तालीमी निज़ाम को दुनिया के बेहतरीन निज़ामों में शुमार किया जाता है। यहाँ के तालिब इल्मों को बचपन से ही मेहनत और ईमानदारी का सबक दिया जाता है, जो बाद में उनकी कामयाबियों में अहम किरदार अदा करता है। दोस्तों, सिंगापुर में हर शहरी के लिए मिलिट्री सर्विस लाजमी है। यहाँ के लोग अपनी फौज और मुल्क के लिए इंतहाई वफादार हैं। यही हुब्बुल वतनी और इत्तेहाद इस मुल्क को दुनिया के महफूज तरीन ममालिक में शामिल करती है। सिंगापुर एक जदीद मुल्क होने के साथ साथ अपनी सकाफत और कुदरती खूबसूरती को भी बरकरार रखे हुए है। यहाँ हर जगह आपको सब्जा नजर आएगा, चाहे वो इमारतों की छतें हों या शॉपिंग सेंटर्स। बारिशें ज्यादा होने की वजह से यहाँ का माहौल हमेशा हरा भरा रहता है। दोस्तों, ये एक हकीकत है कि सिंगापुर दुनिया के महंगे तरीन ममालिक में से एक है, लेकिन यहाँ की औसत आमदनी इतनी ज्यादा है कि लोगों को महंगाई का एहसास नहीं होता। यहाँ की करेंसी सिंगापुर डॉलर पाकिस्तानी तकरीबन 201 रुपए के बराबर है, जो इसकी मजबूत मैशत का एक और सबूत है। सिंगापुर में कई हैरत अंगेज और दिलकश मुकामात मौजूद हैं, जैसे मरीना बे सैंड्स, गार्डन्स बाय द बे, चाइना टाउन, सिंगापुर जू और ऑर्चर्ड रोड। सिंगापुर दुनिया का सबसे मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाला मुल्क है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे मजबूत पासपोर्ट कौन सा है? शायद आप कहेंगे कि ये अमेरिका या इंग्लैंड का होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। दुनिया का सबसे मजबूत पासपोर्ट सिंगापुर का है। सिंगापुर के पासपोर्ट पर आप 160 से ज्यादा ममालिक में बगैर वीजा के सफर कर सकते हैं। ये हैरत अंगेज बात है, लेकिन सिंगापुर के बारे में ऐसी कई बातें हैं जो आपको चौंका सकती हैं।
سنگاپور کے لوگ دنیا میں سب سے زیادہ تیز چلنے والے افراد میں شمار ہوتے ہیں۔ ایک تحقیق کے مطابق یہ لوگ 6.1 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلتے ہیں، جو ان کی مستعدی اور نظم و ضبط کی نشاندہی کرتا ہے۔ لیکن کیا یہ ملک ہمیشہ سے اتنا ترقی یافتہ تھا؟ سنگاپور کا موجودہ شاندار مقام کسی جادو کا نتیجہ نہیں، بلکہ محنت، جدوجہد اور عمدہ حکمت عملی کا ثمر ہے۔ 1965 سے پہلے سنگاپور ملائیشیا کا حصہ تھا، لیکن ملائیشیا نے اس سے زبردستی الگ کر دیا، جیسے ایک بوجھ اتار دیا ہو۔ آزادی کے بعد سنگاپور ایک انتہائی غریب ملک تھا، یہاں کے لوگ بھوک سے مر رہے تھے اور چوہے کھانے پر مجبور تھے۔ سنگاپور کی ترقی کا سفر اس وقت شروع ہوا جب 1959 میں لی کوان یو سنگاپور کے پہلے وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ ان کی قیادت نے سنگاپور کو زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچا دیا۔ لی کوان یو نے سب سے پہلے انصاف کا نظام مضبوط کیا۔ ایماندار ججز مقرر کیے گئے جنہیں مکمل اختیارات دیے گئے۔ یہ ججز کسی بھی عہدیدار، چاہے وہ چوکیدار ہوں یا وزیر اعظم، کو طلب کر سکتے تھے۔ کرپشن کے خلاف ان کے سخت اقدامات کی وجہ سے سنگاپور میں کرپشن تقریباً ختم ہو گئی۔ کرپشن میں ملوث افراد کو سخت سزائیں دی گئیں، یہاں تک کہ کچھ بیوروکریٹس نے شرمندگی کے باعث خودکشی کر لی۔ لی کوان یو نے عوام کی تعلیم اور ہنر میں سرمایہ کاری کی۔ سنگاپور کے تعلیمی ادارے صرف ڈگریاں فراہم نہیں کرتے تھے، بلکہ ہنرمند افراد پیدا کرتے تھے۔ میرٹ کی بنیاد پر بھرتیاں ہوئیں اور عوام کو ترقی کے مواقع فراہم کیے گئے۔ صنعت کاروں کو سستی زمین اور سہولیات فراہم کی گئیں، جس سے برآمدات میں اضافہ ہوا، بے روزگاری کم ہوئی اور معیشت مستحکم ہونے لگی۔ سنگاپور نے دیگر ممالک سے تعاون کیا اور اپنے ایئرپورٹ کی ترقی کے لیے کراچی سے کیپٹن سعید کی خدمات حاصل کی۔ آج سنگاپور دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہے۔ یہ دنیا میں 5واں کم کرپشن والا ملک ہے۔ 1965 میں یہاں صرف 5% لوگوں کے پاس اپنے گھر تھے، جبکہ آج 95% لوگ اپنے گھروں کے مالک ہیں۔ سنگاپور 734 مربع کلومیٹر کے رقبے پر پھیلا ہوا ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن اس کی معیشت $500 بلین کی GDP پر مشتمل ہے۔ یہ $515 بلین کی برآمدات کرتا ہے، جن میں کیمیکل، الیکٹرانک اور سروسز انڈسٹری شامل ہے۔ سنگاپور کا تعلیمی نظام دنیا میں دوسرے نمبر پر آتا ہے اور یہاں کے تعلیمی ادارے عالمی سطح پر مشہور ہیں، جن میں نیشنل یونیورسٹی آف سنگاپور، سنگاپور مینجمنٹ یونیورسٹی اور سنگاپور یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی شامل ہیں۔ سنگاپور ایک خوبصورت اور جدید ملک ہے جو ہر سال تقریباً 80 لاکھ سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ یہاں کے مشہور مقامات میں مارینا بے سینڈز، گارڈنز بائی دی بے اور سینٹوسا آئس لینڈ شامل ہے۔ سنگاپور ورک پرمٹ اور ای ویزا کی سہولت فراہم کرتا ہے۔ شارٹ ٹرم ہالیڈے ورک ویزا، یہ ویزا عام طور پر اکتوبر سے جنوری کے دوران کھلتا ہے اور اس کی فیس تقریباً 40,000 پاکستانی روپے ہے، اور ای ویزا کے لیے ایک لیٹر آف انٹروڈکشن ضروری ہوتا ہے جو کسی بھی سنگاپور کمپنی کی طرف سے بھیجا جاتا ہے۔ سنگاپور کا سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر ایک قوم ایمانداری، محنت اور منصوبہ بندی کے ساتھ کام کرے تو کامیابی یقینی ہے۔ آج سنگاپور ایک مثال ہے کہ کس طرح ایک چھوٹا ملک دنیا کے بڑے بڑے ممالک کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے۔ دوستو، سنگاپور ایک ایسا ملک ہے جو نہ صرف اپنی ترقی اور خوبصورتی کے لیے مشہور ہے، بلکہ اپنے قوانین، صفائی اور عوام کے طرز زندگی کے لیے بھی ایک مثالی نمونہ پیش کرتا ہے۔ اگر آپ یورپ یا دیگر ممالک کی بجائے ایک جدید، محفوظ اور بہترین سہولتوں سے بھرپور زندگی چاہتے ہیں تو سنگاپور آپ کے لیے بہترین انتخاب ہو سکتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ مزید ایسی ہی دلچسپ معلومات کے لیے ہمارے چینل ورلڈ ٹریول کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔